अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 5 जो कि पेज नंबर 13 पे है। असांजा पाड़ेसिरी यानी हमारे पड़ोसी। एक महल्ले में रहने वाले या अड़ोस पड़ोस में रहने वालों को पड़ोसी और सिंधी में पाड़ेसिरी कहते हैं। आइए चैप्टर रीडिंग करते हैं। असलम ऐं अज़ीज़ पाण में, असलम और अज़ीज़ आपस में, पाड़ेसिरी ऐं दोस्त आहिनि, पड़ोसी और दोस्त हैं। असलम कंहिं दफ़्तर में, असलम किसी दफ़्तर में नौकरी कंदो हो, नौकरी करता था। ऐं अज़ीज़ जी और अज़ीज़ की पंहिंजी दुकान हुई, अपनी दुकान थी। बई जना दोनों लोग पंहिंजे पाड़ेसिरियुनि जो, अपने पड़ोसियों का घणो ख़्याल रखंदा हुआ, बहुत ख़्याल रखते थे। उन्हनि जे ॾुखे वक़्त में, उनके मुश्किल वक़्त में मदद कंदा हुआ, मदद करते थे। हिकिड़े ॾींहुं एक दिन अज़ीज़ पंहिंजी दुकान ते वयल हो, अपनी दुकान पर गया हुआ था। असलम भी नौकरी पर वञण लाइ घरां निकितो, जाने के लिए घर से निकला। घिटिया में, गली में माण्हुनि जो मेड़ ॾिसी, लोगों का हुजूम देखकर, मेड़ के मीनिंग होते हैं हुजूम यानी रश, ॾिसी ओॾां वयो, देख कर वहाँ गया। हुन ॾिठो ता, उसने देखा कि अज़ीज़ जो पुत्र, अज़ीज़ का बेटा अहमद रस्ते पर बेहोश पयो आहे, बेहोश पड़ा हुआ है। हुनजे मथे मां, उसके सर से रत पियो वयो, खून निकल रहा था, यानी उसके सर से खून निकल रहा था। असलम एकदम घर से तुर्त इलाज जी पेती खणी आयो, फौरी तिबी इमदाद की पेती ले आया। तुर्त इलाज, फौरी तबी इमदाद की जो फर्स्ट एड बॉक्स जो आपका होता है, वो मुश्किल वक्त में काम आता है, वो फ़ौरन अपने घर से वो बॉक्स ले आया। पहिरीं हुन अहमद जो, पहले उसने अहमद का रत बंद कयो, खून बंद किया। पोए खेस पंहिंजी कार में, फिर उसे अपनी कार में अस्पताल पहुंचाया। डॉक्टर अहमद जो डॉक्टर ने अहमद का बिना किसी देर इलाज किया। उते ॿिया पाड़ेसिरी बि, उधर दूसरे पड़ोसी भी पहुंच गए। हिकिड़ो पाड़ेसिरी, एक पड़ोसी दवाऊं वठी आयो, दवाएं ले आया। ॿिए अहमद खे, दूसरे ने अहमद को पंहिंजो रत ॾिनो, अपना खून दिया। अहमद जे पियो अज़ीज़ खे बि, अहमद के वालिद अज़ीज़ को भी इन्हीं हादसे जो इत्तला ॾिनो वयो। इस हादसे की इत्तला दी गई, यानी अहमद के वालिद अज़ीज़ को भी इस हादसे की इत्तला दी गई। उनते सदस माँ पियो अस्पताल पहुंचा, उस पर उसके वालिद और अम्मी और वालदा अस्पताल पहुँचे। अहमद भी होश में अची चुको हो, अहमद भी होश में आ गया था। अज़ीज़ पाड़े वारन जो, अज़ीज़ ने पड़ोसियों का थोरो मनियो, शुक्र अदा किया। उनते असलम चयो ता अदा, उस पर असलम ने कहा कि भाई इहो ता असांजो फ़र्ज़ आहे, ये तो हमारा फ़र्ज़ है। अज़ीज़ चयो ता, अज़ीज़ ने कहा कि हा अदा, जी भाई, असांखे घुर्जे ता, हमें चाहिए कि ॾुखे वक्त में, मुश्किल वक्त में हिक ॿिए जी, एक दूसरे की मदद करियूं, यानी मदद करें। अब आपने इस चैप्टर का फर्स्ट पैराग्राफ, यानी यहाँ से असलम ऐं अज़ीज़ पाण में पाड़ेसिरी ऐं दोस्त आहिनि, यहाँ से लेके मदद कंदा हुआ, यहाँ तक पैराग्राफ उतारना है। और नेक्स्ट पेज नंबर 14 पे यहाँ से असलम और अज़ीज़ आपस में पड़ोसी और दोस्त भी हैं, यहाँ से लेके उनकी मदद किया करते हैं, यहाँ तक उस पैराग्राफ की ट्रांसलेशन करनी है। अब इस चैप्टर की एक्सरसाइज देखते हैं। तो नंबर 1 पे है, लफ्ज़न जा मायने लिखो। पाड़ेसिरी पड़ोसी, पाड़ेसिरी पड़ोसी। हिकिड़े ॾींहुं एक दिन, हिकिड़े ॾींहुं एक दिन। वञण जाना। घिटिया में, गली में, घिटिया में, गली में। मेड़ हुजूम, रत
خون، رت خون، ترت علاج فوری طبی امداد، ترت علاج فوری طبی امداد، ہک بیے ایک دوسرے، ہک بیے ایک دوسرے۔ اس کے بعد کوشچن آنسر ہیں بدھایو تا یعنی بتائیے کہ کوشچن نمبر 1 ہے ہکئی پاڑے میں رہن وارن کے یعنی ایک ہی محلے میں رہنے والوں کو چھا چیبو ہے کیا کہتے ہیں؟ اس کا آنسر ہے ہکئی پاڑے میں رہن وارن کے ایک ہی محلے میں رہنے والوں کو پاڑے سری چیبو ہے یعنی پڑوسی کہتے ہیں۔ اب کوشچن نمبر 2 ہے جے کرن کہیں جو رت وہجے، اگر کبھی کسی کا خون بہے تو چھا کرن گھرجے تو کیا کرنا چاہیے؟ اس کا آنسر ہے پہری ترت علاج جی پیتی اساں پہلے فوری طبی امداد کی پیٹی سے رت کھے روکجے یعنی خون کو روکیں، ای پوئے اسپتال پہنچایو ونجے اور پھر اسپتال پہنچایا جائے۔ کوشچن نمبر 3 ہے ترت علاج جی پیتی کہڑے کم ایندی ہے یعنی فوری طبی امداد کی پیٹی کس کام آتی ہے؟ اس کا آنسر ہے ترت علاج جی پیتی مشکل وقت میں یعنی فوری طبی امداد کی پیٹی مشکل وقت میں فوری علاج میں کم ایندی ہے، فوری علاج میں کم آتی ہے یعنی فوری طبی امداد کی جو پیٹی ہوتی ہے مشکل وقت میں وہ فوری علاج میں کام آتی ہے۔ کوشچن نمبر 4 ہے پاڑے وارن احمد جی کہڑی مدد کئی یعنی پڑوسیوں نے احمد کی کیا مدد کی؟ احمد جو ہکڑو پاڑیسری دواؤں وٹھی آیو یعنی احمد کا ایک پڑوسی دوائیں لے آیا، این بیے احمد کے اور دوسرے نے احمد کو پہنجو رت ڈنو یعنی اپنا خون دیا۔ اب ہے ساگے معنی والا لفظ تیرن سا ملایو یعنی ایک جیسے میننگ والے ورڈ جو ہے وہاں اپنے ایرو سے ملانے ہیں۔ تو نمبر 1 پہ ہے ترت، تو آپ نے ترت کو جو ہے وہ یکدم سے ملا لینا ہے یعنی فوراً۔ دکھیو مشکل، رت خون، مدد باہر، سجو مکمل۔ آج ہم سندھی گرامر پڑھیں گے۔ تو پہلے ہے میون جا نالا لکھو یعنی فروٹس نیم لکھنے ہیں آپ نے۔ تو نمبر 1 ہے امب یعنی آم، امب، آم، زیتون، امرود، زیتون، امرود، ڈاک، کالے انگور، ڈاک، کالے انگور، صوف، سیب، صوف، سیب، گدرو، خربوزہ، گدرو، خربوزہ، کھجور، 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 بیر، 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 پپیتو، پپیتا، پپیتو، پپیتا، زردآلو، خوبانی، زردآلو، خوبانی، موسمیوں، موسمیہ، موسمیوں، موسمیہ، سیتا پھل، شریفہ، سیتا پھل، شریفہ، چھاہین، تربوز، چھاہین، تربوز۔ اب ہے عزونجا نالا، آنگر، انگلی، آنگر، انگلی، کن، کان، کن، کان، دند، دانت، دند، دانت، متھو، سر، متھو، سر، ہتھ، ہاتھ، ہتھ، ہاتھ، انگوٹھو، انگوٹھا، انگوٹھو، انگوٹھا، چپ، ہونٹ، چپ، ہونٹ، ٹنگ، ٹانگ، ٹنگ، ٹانگ، وار، بال، وار، بال، اکھ، آنکھ، اکھ، آنکھ۔ اب ہے بھاجنجا نالا یعنی ویجیٹیبل نیم، گجر، گاجر، گجر، گاجر، ٹماٹا، ٹماٹر، ٹماٹا، ٹماٹر، میہا، ٹنڈے، میہا، ٹنڈے، بصر، پیاز، بصر، پیاز، پٹاٹا، آلو، پٹاٹا، آلو، تھوم، لہسن، تھوم، لہسن، بھنڈیوں،
بھنڈیاں بھنڈیوں بھنڈیاں وانگن بیگن وانگن بیگن لیما لیمو لیما لیمو گوگڑوں شلجم گوگڑوں شلجم موری مولی موری مولی امبڑی کیری امبڑی کیری. اس کے بعد ہے مندرجہ نالا لکھو یعنی موسموں کے نام. سیارو سردی سیارو سردی انارو گرمی انارو گرمی. سر خزاں سر خزاں بہار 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 بہار.